बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। पहले तो ये डर होता था कि आप टीवी को बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट सोमोटो ले लेगी। अब जस्टिस जाहिया खान बैठे हैं, इस निज़ाम के की पैदावार हैं, बेनिफिशरी हैं अमीनुद्दीन खान, आइनी बेंच वाले, तो अब किसने नोटिस लेना है? तो खुल के बातें, और ये अच्छी चीज़ है, मैं इसको सपोर्ट करता हूँ। जिस तरह से फैसल ऑर्डर ने खुल के बातें की हैं, बहुत अच्छा किया, और ये एक रियलिटी है। उसके बाद काशिफ अब्बास साहब ने पूछा कि इमरान खान कितनी सीटें जीते थे 8 फरवरी को। फैसल ऑर्डर कहते हैं कि मेरे लिए ये रेलिवेंट बहस है। काशिफ अब्बास कहते हैं कि 2/3, तो फैसल ऑर्डर कहते हैं कि ये आपकी फिगर है। हाँ, उनकी पॉपुलैरिटी 2/3 वाली थी। काशिफ अब्बासी कहते हैं कि इमरान खान इतनी सीटें कैसे ले गया, क्योंकि एंटी एस्टैब्लिशमेंट था, इमरान खान जेल में था, उसको डाला हुआ था, वो फिर भी पूरे पाकिस्तान से जीत गया। तो फिर एक डिस्कशन हो रही थी, तो उस पर फैसल ऑर्डर कहते हैं कि आप बात कर रहे हैं कि आपको कायद आज़म का पाकिस्तान चाहिए, आपको कायद आज़म का पाकिस्तान नहीं मिल सकता। ये भी मतलब खुल्लम खुला दीदा दिलेरी के साथ। फिर वो कहते हैं कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला पाकिस्तान का अदालती निज़ाम है। भुट्टो को फांसी हुई, 45 साल बाद कहा गया कि सज़ा गलत हुई। तो फिर काशिफ अब्बास साहब ने कहा कि उस वक्त जो भुट्टो को सज़ा दी गई थी तो क्या अदालतें आज़ाद थी? तो जब कनपट्टी पे बंदूक हो तो फिर ऐसे ही फैसले होते हैं। फैसले काशिफ अब्बास ने कहा कि फैसले एस्टैब्लिशमेंट के कहने पर होते रहे। फिर उनको गिनवाया। काशिफ अब्बास साहब ने यह भी कहा कि आपने भी तो फ़ायदा उठाया, आप भी तो सेनेटर बने हुए हैं। और फिर काशिफ अब्बासी को जब वो कह रहे थे फैसला ऑर्डर के देखें ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, तो काशिफ अब्बासी ने कहा कि जब जमहूरियत के पौधे को आप फलने फूलने नहीं देंगे और जब लगेगा तो उसको उखाड़ देंगे, मार्शला लगा देंगे, हाइब्रिड निज़ाम ले आएंगे, तो फिर जमहूरियत कैसे पनपेगी, कैसे फलेगी फूलेगी? फिर उसके बाद फैसला ऑर्डर कहते हैं कि मैंने आपको पहले बता दिया था कि अगर शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर बनेंगे तो मरियम CM होगी, इलेक्शन से पहले बता दिया था। तो काशिफ अब्बास साहब ने कहा कि मैंने आपको कहा था कि मियाँ साहब अकेले भी दौड़े तो दूसरे नंबर पर आएंगे 8 फरवरी के इलेक्शन में। तो फैसला ऑर्डर कहते हैं कि मैंने कहा था कि चौथे नंबर पर आएंगे। तो काशिफ अब्बासी ने कहा कि ना, मैंने कहा था कि दूसरे नंबर पर आएंगे, आपने कहा था चौथे नंबर पर आएंगे, ना मेरा दूसरा हुआ ना आपका चौथा हुआ, तो मियाँ नवाज शरीफ इलेक्शन में 8 फरवरी के इलेक्शन में तीसरे नंबर पर आए। काशिफ अब्बासी ने कहा कि ये जो शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाया गया और मरियम नवाज को CM बनाया गया, तो क्या मियाँ साहब इस पर मियाँ नवाज शरीफ ऑन बोर्ड थे? तो फैसला ऑर्डर कहते हैं कि होना पड़ता है जब आपके पास कोई चॉइस ना हो। काशिफ अब्बासी कहते हैं कि 8 फरवरी को किस वक्त एहसास हुआ कि मामलात हाथ से निकल गए हैं, PTI जीत गई है, रिजल्ट बदलने होंगे। फिर उसके बाद काशिफ अब्बासी ने एक मौके पर यह भी कहा कि इस मुल्क की सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी को ठीक करने की ज़रूरत है। काशिफ अब्बासी साहब ने पूछा फैसला ऑर्डर से कि मियाँ शहबाज शरीफ जैसे वज़ीर आज़म कभी मिलेगा दोबारा जो किसी बात पर इनकार ना करते हों? तो उस पर उन्होंने अपना खैर जवाब दिया। मैं तो सिर्फ वो काबिल एतराज़ मुमकिन तौर पर बातें आपको बता रहा हूँ जिन पर हुआ होगा। फैसला ऑर्डर कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट एक दीवार है। नहीं, काशिफ अब्बास साहब ने कहा कि आपने कहा कि आर्मी चीफ रोनाल्डो हैं, तो क्या शहबाज शरीफ उनकी फुटबॉल है? फिर फैसला ऑर्डर कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट एक दीवार है, आप उसे टकराएंगे तो आपका सर फट जाएगा, उनको कुछ नहीं होगा। तो फिर काशिफ अब्बास साहब ने कहा कि फ़ौज का सियासी रोल नहीं होना चाहिए। फिर काशिफ अब्बास साहब ने सवाल किया कि उस वक्त क्या चल रहा था नवंबर 2022 में जब आसिम मुनीर साहब आर्मी चीफ बने, तो उस पर उनके सवाल के जवाब में फैसल ऑर्डर ने कहा कि जनरल बाजवा नहीं चाहते थे कि जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो आर्मी चीफ बने। अब ज़रा जल्दी जल्दी मैं आपको इंट्रो सुना देता हूँ, जिस इंट्रो पे माफ़ी मांगी गई है। ये इंट्रो में भी इंसानी हकूक़ की पामालियों पे बात की गई है, आइन की पामाली पे बात की गई है, और बहुत ज़बरदस्त काशिफ अब्बास साहब ने गुफ्तगू की है। ज़रा सुनिए इस इंट्रो की। लेकिन मेरा ख्याल है कि इस इंट्रो से ज़्यादा जो आगे सवाल थे जो मैंने आपको बताए वो ज़्यादा काबिल एतराज़ थे, जिसमें ये बात इस्टेब्लिश हुई कि 75 साल से इस्टेब्लिशमेंट ही, यानी इस्टेब्लिशमेंट के तर्जमान ये मान रहा है खुल्लम खुला कि इस्टेब्लिशमेंट ही 75 साल से हुक्मरानी कर रही है, इलेक्शन रिग्ड थे, आइंदा भी रिग्ड होंगे। नवाज शरीफ को लेट गया था, नवाज शरीफ डील करके उसने अपनी बेटी को चीफ मिनिस्टर बनवाया, भाई को बनवाया, और ये सारी बातें जो हैं जो आप और हम हर जगह बैठ के बात करते हैं, तो वो टीवी पे बैठ के इस्टेब्लिशमेंट के सबसे अहम स्पोक्स पर्सन ने इस बात का एतराफ़ किया और दीदा दलेरी से किया। कोई उनको डर नहीं है, इसलिए कि आप सारे इदारे इस वक्त कहाँ से चल रहे हैं वो आपके सामने। सुनिए ज़रा काशिफ अब्बास साहब ने उस दिन इंट्रो में क्या कहा। गुज़िश्ता हफ्ते कराची में पहली दस्तूर साज असेंबली के इजलास की याद में एक तकरीब, खबर पढ़ रहा था अखबार में, मैंने ये खबर देखी। हमें पाकिस्तान में तख्तियां लगाने का शौक है, हम इवेंट्स क्रिएट करते रहते हैं, ये भी एक सही। बिलावल भुट्टो साहब ने वहाँ तख्ती लगाई, रिवायती तकरीर की, उसमें जमहूरियत, कुर्बानी, सियासी तारीख जैसी बहुत सी बातें की। पुराने वाक़यात की तख्तियां तो लगी हुई, लगती रहती हैं, सब लगाते हैं या उसको याद करते रहते हैं। क्यों ना इस मुल्क में नई तख्तियां लगाएं? जिस आइन पर फख्र करते हैं और फख्र कर रहे हैं, उस आइन के कत्ल की एक तख्ती भी लगनी चाहिए। उसका इफ्तिताह भी बिलावल भुट्टो साहब मुस्लिम लीग नून की क़यादत और दूसरी क़यादत के साथ मिलकर करें। इस मुल्क में आइन को तो दफन ही कर दिया गया है, इस कत्ल में सबका हाथ है। वो तमाम जो इस मुल्क के आइन के खिलाफ पिछले साल दिहाइयों से फैसले करते आ रहे हैं, ये सब पेश है। आइन को सरेआम कत्ल किया जाता है
اور سب اس پر جشن مناتے ہیں. اس کی ایک تختی تو بنتی ہے, اس کی بھی نقب کشائی ہونی چاہیے, اس پر بھی شادیانے بجنے چاہیے. کیسے اس میں سب نے اپنا کردار ادا کیا ہے. ویسے تو ٹروتھ کمیشن کی بہت بات ہم سنتے ہیں پاکستان میں, سچ بولنا چاہیے, ہو جائے ایک سچا مکالمہ. کیا ہوا, کس نے کیا, کب کیا. اسٹیبلشمنٹ کا کردار تو داغدار ہے ہی, سیاستدانوں کے جسم پر بھی کپڑے نہیں ہیں جب آپ آئین کی بات کریں, ڈیلز کی بات کریں. یہ صرف ایک سوال آپ کو سنانا چاہتا ہوں. کاشف باز صاحب نے ان سے پوچھا کہ آپ کو یہ انفارمیشن کہاں سے ملتی ہے, معلومات کہاں سے آتی ہیں, اور آپ کی جو خبریں ہوتی ہیں وہ ٹھیک بھی ہوتی ہیں. تو یہاں پہ ہم اینڈ کریں گے, سن لیں. روٹین کی گفتگو نہ کریں, کیونکہ آپ کو خبریں بڑی ہوتی ہیں, آتی کہاں سے, اکثر ٹھیک ہوتی. یہ ساری دنیا باہر کہتی ہے, باہر جا کے جب بھی بات کریں کہ مولانا صاحب کی خبریں کہاں سے آتی ہیں, جی ان کی خبریں بڑی ٹھیک ہوتی. دیکھیے کاشف صاحب, آگے جو گفتگو تھی وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کیا کیا باتیں ہوئی اس پروگرام میں. کاشف عباسی صاحب نے 26 نومبر کا بھی نام لیے بغیر گولی چلنے کا بھی ذکر کر دیا, آئین ٹوٹنے کا بھی بات کر دی, اسٹیبلشمنٹ کے کردار پر بھی بات کر دی, جسٹس ضیاء خان کے چیف جسٹس بننے کی بھی بات کر دی, امین الدین خان کے چیف آئینی بینچ کے سربراہ بننے کی بھی بات کر دی, جس طرح سے سپریم کورٹ میں جج بھرتی کیے گئے, جس ہائی کورٹس میں جج, ہر چیز انہوں نے پاکستان کے موجودہ حالات کے اوپر بات کی ہے, اور یہ بہت ناگوار گزرا ہے, اور اس لیے کاشف عباسی صاحب اویئر ہوئے ہیں. تو بہرحال اب یہ پروگرام ہر جگہ ڈسکس ہوگا, اس پہ بات ہوگی. تو اچھا ہے, یہ نظام ایسے کام کر رہا ہے کہ مزید یہ پہلے ہی ننگا تو پہلے ہی ہے, مزید گندا بھی ہوگا اور لوگوں کے سامنے بھی آئے گا. پہلے تو یہ ڈر ہوتا تھا کہ آپ ٹی وی کو بات کریں گے سپریم کورٹ سوموٹو لے لے گی. اب جسٹس ضیاء خان بیٹھے ہیں, اس نظام کی پیداوار ہیں, بینیفیشری ہیں امین الدین خان, آئینی بینچ والے, تو اب کس نے نوٹس لینا ہے, تو کھل کے باتیں. اور یہ اچھی چیز ہے, میں اس کو سپورٹ کرتا ہوں. جس طرح سے فیصل آرڈر نے کھل کے باتیں کی ہیں, بہت اچھا کیا, اور یہ ایک ریئلٹی ہے. اس کے بعد کاشف عباسی صاحب نے پوچھا کہ عمران خان کتنی سیٹیں جیتے تھے 8 فروری کو. فیصل واڑے کہتے ہیں کہ میرے لیے یہ ریلیونٹ بحث ہے. کاشف عباسی کہتے ہیں کہ 2/3, تو فیصل واڑے کہتے ہیں کہ یہ آپ کی فگر ہے. ہاں, ان کی پاپولیرٹی 2/3 والی تھی. کاشف عباسی کہتے ہیں کہ عمران خان اتنی سیٹیں کیسے لے گیا, کیونکہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھا. عمران خان جیل میں تھا, اس کو ڈالا ہوا تھا, وہ پھر بھی پورے پاکستان سے جیت گیا. تو پھر ایک ڈسکشن ہو رہی تھی, تو اس پہ فیصل واڑے کہتے ہیں کہ آپ بات کر رہے ہیں کہ آپ کو قائد اعظم کا پاکستان چاہیے, آپ کو قائد اعظم کا پاکستان نہیں مل سکتا. یہ بھی مطلب کھلم کھلا دیدہ دلڈی کے ساتھ. پھر وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ پاکستان کا عدالتی نظام ہے. بھٹو کو پھانسی ہوئی, 45 سال بعد کہا گیا کہ سزا غلط ہوئی. تو پھر کاشف عباسی صاحب نے کہا کہ اس وقت جو بھٹو کو سزا دی گئی تھی تو کیا عدالتیں آزاد تھیں, تو جب کن پٹی پہ بندوق ہو تو پھر ایسے ہی فیصلے ہوتے ہیں. فیصلے کاشف عباسی نے کہا کہ فیصلے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر ہوتے رہیں. تو پھر ان کو گنوایا. کاشف عباسی صاحب نے یہ بھی کہا کہ آپ نے بھی تو فائدہ اٹھایا, آپ بھی تو سینیٹر بنے ہوئے ہیں. اور پھر کاشف عباسی کو جب وہ کہہ رہے تھے فیصل اڑا کہ دیکھیں یہ نہیں ہوا, یہ نہیں ہوا, یہ نہیں ہوا, تو کاشف عباسی نے کہا کہ جب جمہوریت کے پودے کو آپ پھلنے پھولنے نہیں دیں گے, اور جب لگے گا تو اس کو کھاڑ دیں گے, مارشل لا لگا دیں گے, ہائیبرڈ نظام لے آئیں گے, تو پھر جمہوریت کیسے پنپے گی, کیسے پھلے گی پھولے گی. پھر اس کے بعد فیصل واڑے کہتے ہیں کہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا کہ اگر شہباز شریف پرائم منسٹر بنیں گے تو مریم سی ایم ہوگی, الیکشن سے پہلے بتا دیا تھا. تو کاشف عباسی صاحب نے کہا کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ میاں صاحب اکیلے بھی دوڑے تو دوسرے نمبر پر آئیں گے 8 فروری کے الیکشن میں. تو فیصل واڑے کہتے ہیں کہ میں نے کہا تھا کہ چوتھے نمبر پر آئیں گے. تو کاشف عباسی نے کہا کہ نہ, میں نے کہا تھا کہ دوسرے نمبر پر آئیں گے, آپ نے کہا تھا چوتھے نمبر پر آئیں گے, نہ میرا دوسرا ہوا نہ آپ کا چوتھا ہوا. تو میاں نواز شریف الیکشن میں 8 فروری کے الیکشن میں تیسرے نمبر پر آئے. تو ناظرین, یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹ جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.